बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जस्ट याहिया अफरीदी की सुप्रीम कोर्ट से धुआं उठना शुरू हो गया है। कौन सा धुआं? काला धुआं। कुछ तो लोग कहते हैं कि इनकी कोर्ट से बदबू भी उठ रही है। इस पर बाद में बात करेंगे क्योंकि ये थोड़ी सी माड़ी खबर है। अच्छी खबर ये है कि शेख रशीद की तरफ से कहा गया है कि इमरान खान के लिए गेट नंबर 4 खुल गया है। इमरान खान के लिए गेट नंबर 4 से उनकी रिहाई की खुशखबरी आने वाली है। इमरान खान के लिए गेट नंबर 4 खुला है तो शहबाज शरीफ के लिए वो खिड़की बंद हो गई है जिससे शहबाज शरीफ साहब रात के अंधेरे में पहले डिग्गी में बैठ के जाते थे और फिर छलांग लगा के खिड़की के ज़रिए अंदर टाप जाते थे। तो इमरान खान के लिए वो गेट नंबर 4 शेख रशीद के मुताबिक खुल गया है। खुलने की वजह यह है कि ट्रंप की हुकूमत आ गई है। उन्होंने बाकायदा पहले ये ऐलान किया था कि इमरान खान मेरा दोस्त है, आई लव हिम, ये भी उनकी तरफ से कहा गया था। और साथ उन्होंने ये भी कहा था कि जब मैं इक़्तिदार में आऊँगा इमरान खान की रिहाई की कोशिश करूँगा। तो वहाँ पे जैसे ही ट्रंप की तरफ से थोड़ा सा दावा मारा जाता है तो पाकिस्तान में इनकी खिड़कियाँ खुलना शुरू हो जाती हैं। कानों की खिड़कियाँ और सारी की सारी खिड़कियां आज खुल रही हैं इमरान खान के लिए, सिर्फ़ और सिर्फ ट्रंप के दावे की वजह से। तो ट्रंप वहाँ पे इक़्तिदार में नहीं आए। वहाँ पे तकरीबन कोई 2.5 महीने के बाद ट्रंप ने इक़्तिदार में आना है। लेकिन ये अरसा क्यों दिया जाता है? क्योंकि इलेक्शन तो 5 नवंबर को हो गए, उसके बाद 2.5 माह तक हैंडिंग एंड टेकिंग ओवर होनी होती है। लेकिन इख्तियारात नए आने वाले सदर के पास उसी वक्त आना शुरू हो जाते हैं, बल्कि आ जाते हैं जैसे ही वो जीत जाता है, उसकी जीत का ऐलान हो जाता है। तो ट्रंप साहब क्योंकि जीत चुके हैं और बाइडेन साहब हार चुके हैं, तो वहाँ पे इक़्तिदार ट्रंप के हाथ में आ चुका है। उनकी तरफ से उन चंद जर्नलों को भी फारग कर दिया गया है जो इनके पीछे पड़े हुए थे, जिनको एस्टेब्लिशमेंट कहा जाता था। तो जो कुछ वहाँ पे आज हो रहा है वो पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानियों के लिए और पाकिस्तान के कर्ता धर्ताओं के लिए एक ट्रेलर की हैसियत रखता है। तो ट्रंप जैसे इक़्तिदार में आए हैं, इनके हाथों के, इनके पाँव के, इनके कानों के, इनके सरों के मियां नवाज शरीफ साहब के कंधे पर बैठे हुए कबूतर उड़ गए, बाकियों के तोते उड़े थे। ये जितनी हिम्मत दिखा रहे हैं, जुर्रत दिखा रहे हैं। राना सरोला कह रहा था कि ट्रंप क्या चीज़ है, हम बड़े हैं, हम उनको नहीं मानेंगे। अगर उन्होंने इमरान खान की रिहाई का कहा तो फिर देखेंगे। लेकिन हुआ क्या है? इनकी तरह इन्होंने जो पाकिस्तान में फायर वाल लगाया था वो इनकी तरह करप्ट साबित हुआ है। कभी चलता है, कभी नहीं चलता। शहबाज गिल के वी लॉग इन्होंने ना दिखाने की पूरी कोशिश की, लेकिन वो चल रहे हैं। इमरान रियाज खान के भी चल रहे हैं, बाकी भी। वो पाकिस्तान के हामी है, जो पाकिस्तान की मुखालफत की बात करते हैं। पाकिस्तान के हामियों के लिए तो दरवाजे हमेशा खुले रहने चाहिए, लेकिन जो पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा करते हैं, पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ बेबुनियाद बात करते हैं, फायर वाल उनके वी लॉग क्यों नहीं रोक रहा, वो भी चल रहे हैं। इसका मतलब यह है कि ये जो 40 अरब रुपया इनकी तरफ से खर्च किया गया, इनकी तरफ से लगाया गया, इनकी तरफ से उड़ाया गया, तो खाते हैं तो कुछ लगाते भी हैं। इनकी तरफ से जो उनमें से थोड़ा सा लगाया गया वो आप समझें कि हराम की राह पर जा चुका है। क्योंकि फायर वाल कोई काम इनकी तरह करप्ट साबित हो गई है। तो बाकी इनकी तरफ से ट्विटर को बंद किया गया था, एक्स को बंद किया गया था। जैसे ही ट्रंप की जीत का ऐलान होता है पाकिस्तान में एक्स खुल जाता है, उस पर किसी किस्म का अब फायर वाल का असर नहीं है। पाकिस्तान में एक्स खुल चुका है, 2 रोज़ पहले तक नहीं खुला था क्योंकि ट्रंप के साथ एल्वन मिस्ट खड़े हुए थे। उन्होंने उनकी मुहिम चलाई थी, पैसा लगाया था। तो ट्रंप ने कहा था कि ये मेरी फैमिली के मेंबर हैं, और उन्होंने अभी से ऐलान कर दिया अपने साथियों का, शायद इनको कैबिनेट में भी ले लें, और उनका एक्स पाकिस्तान में चालू हो गया। अगर इनमें इतनी ज़रूरत थी, इतनी हिम्मत थी, तो फिर एक्स को चालू ना करते। इनकी तड़ियाँ, इनकी धमकियाँ, ये सारी की सारी गिदड़ भभकियाँ, कुछ लोग तो उसको कुत भौंकियाँ भी कहते हैं, ये सारा कुछ ऐसा ही इनकी तरफ से किया गया। आ जाते हैं फिर याहिया अफरीदी साहब की कोर्ट की तरफ। जैसा कि हमने कहा कि उनकी कोर्ट के अंदर से तहफ़्फ़ुज़ उठ रहा है, बदबू उठ रही है और उनकी कोर्ट धुआं मार रही है। याहिया अफरीदी से लोगों को बड़ी उम्मीदें थी, लेकिन वो किसी की अब नहीं सुन रहे। तो किसकी सुन रहे हैं?
انہیں کی سن رہے ہیں جو ان سے بہت کچھ کروانا چاہتے ہیں۔ اس لیے یحییٰ افریدی صاحب کی کورٹ دھواں چھوڑتی چلی جا رہی ہے۔ جن ججوں کی طرف سے ان کے ساتھ جانے کی امید تھی، توقع تھی، وہ بھی ان کا ساتھ چھوڑ کے ادھر ادھر جا رہے ہیں۔ تو پہلے کبھی 2 گروپ ہوا کرتے تھے، اب سپریم کورٹ میں نہ جانے کتنے گروپ بن چکے ہیں، اور یحییٰ افریدی صاحب بھی اپنی ایک گروپنی سی بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں، کیونکہ امین الدین کا گروپ، اور انہوں نے خود اپنے آپ سے اپنے دوستوں کو، جسٹس منیب اختر کو اور منصور علی شاہ کو اس طریقے سے الگ کیا کہ اب یہ یوسف بے کارواں کی طرح پھر رہے ہیں۔ اور سپریم کورٹ جتنی آج کمزور ہے، اتنی پاکستان کی تاریخ میں پہلے کبھی نہیں ہوا کرتی تھی۔ باقی مظہر عباس صاحب پاکستان کے ایک بڑے دلیر جرنلسٹ ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ان کی کہی ہوئی بات پر لوگ آنکھیں بند کر کے اعتبار کر لیتے ہیں، لیکن ان کو بھی کسی نے استعمال کر لیا، وہ بھی کسی کے ہاتھوں استعمال ہو گئے۔ ان کی طرف سے ایک پروگرام کے دوران کہا گیا، اور یہ آسمہ شیرازی صاحبہ تھیں، ان کے پروگرام کے دوران انہوں نے کہا کہ میرے پاس سے خبر ہے، اور ان کی زنبیل سے، ان کی پٹاری سے جو خبر نکلی، انہوں نے کہا کہ میری اطلاع ہے کہ برطانیہ سے 26 لوگوں کو ڈی پورٹ کیا جا رہا ہے، جنہوں نے قاضی فیصل صاحب کے خلاف مظاہرے کیے تھے، اور ان میں وہ لوگ بھی شامل ہیں جو ایون فیلڈ میں میاں نواز شریف صاحب کے گھر گھس گئے تھے، جو پاکستان کی پراپرٹی ہے۔ میاں نواز شریف صاحب کی پراپرٹی اس لیے نہیں ہے کہ وہ پاکستانیوں کے پیسے سے بنا ہوا گھر ہے۔ بہرحال میاں نواز شریف صاحب کی وہاں پہ پرائیویسی ہے، سیکیورٹی ہے، وہاں پہ کسی کو جانے کا حق نہیں ہے، بے شک یہ کسی کی اور کی ملکیت ہو جیسے کہ پاکستان کی ہے، لیکن اس پر تسلط میاں نواز شریف صاحب کا ہے۔ اس گھر میں بھی یہ لوگ گھس گئے، اور مظہر عباس صاحب کی طرف سے آسمہ شیرازی کے پروگرام میں کہا گیا کہ 26 لوگوں کو ان کو ڈیپورٹ کیا جا رہا ہے، لیکن یہ خبر بالکل جھوٹی ثابت ہوئی۔ اور اس پر جس طرح سے بے شک ان کو کسی نے غلط خبر دی تھی اور انہوں نے آگے خبر چلا دی، لیکن انہوں نے خبر چلانے کا بھی پروفیشنل طریقہ اختیار کیا۔ ان کی طرف سے کہا گیا کہ ذرائع کے حوالے سے میرے پاس خبر ہے، جو کہ جھوٹ ثابت ہوئی، فیک ثابت ہوئی، لیکن انہوں نے خبر پروفیشنلی دے دی۔ بتایا گیا کہ ذرائع نے مجھے کہا ہے، لیکن اس پر آسمہ شیرازی کی طرف سے جو کچھ کہا گیا وہ بالکل ہی نان پروفیشنل ایٹیٹیوڈ تھا، کیونکہ انہوں نے کہا کہ یہ تو بہت اچھا ہو گیا، ایک صحافی کسی کی حمایت کرتا ہے، نہ مخالفت کرتا ہے، بلکہ وہ اس پر اپنا تبصرہ دیتا ہے کہ یہ کیسے ہو گیا، کیسے آپ کے پاس خبر آ گئی، کیسے لوگوں کو پاکستان لایا جائے گا، لا کے کیا کیا جائے گا۔ انہوں نے فوری طور پر کہہ دیا کہ بہت اچھا ہو گیا، یہ تو اچھا ہو گیا۔ اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ پروفیشنل بیہیویئر کیا ہوتا ہے اور نان پروفیشنل ایٹیٹیوڈ کیا ہوتا ہے۔ یہ آسمہ شیرازی صاحب کا، جو میاں نواز شریف صاحب کے لیے ہمیشہ قربان ہونے کے لیے تیار ہوتی ہیں، ان کی حمایت میں کسی بھی حد تک، وہ کیا نام ہے ان کا، وہ غدارہ فاروقی، کیا مجھے ان کا نام نہیں یاد آ رہا، کوئی ایسا ہی نام ہے، تو وہ بھی اسی طرح سے میاں نواز شریف صاحب کی، مریم نواز شریف صاحبہ کی اور آج کی رجیم کی بے جا طور پر حمایت کرتی ہیں۔ ابھی نوجوان بتا رہا تھا کہ ان کا نام غرارہ نہیں، غریدہ فاروقی ہے۔ بہرحال وہ اور آسمہ شیرازی صاحب جن کے لیے کام کر رہے ہیں وہ سب کے سامنے ہے۔ تو باقی جس طرح سے مظہر عباس صاحب کی طرف سے یہ خبر دی گئی اور وہ بے بنیاد ثابت ہوئی ہے، تو اب مظہر عباس صاحب کیا ان سے پوچھیں گے جنہوں نے یہ خبر دی تھی۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔